अल्हम्दुलिल्लाह जो सोशल मीडिया आप देखते हैं वो जानते हैं कि जो कल तक फुदकता था तड़पता था, फुदकता था तड़पता था, फुदकता था तड़पता था, फुदकता था तड़पता था और अल्लाह के वलियों को भौंकता था, से बहुत सारे उलमा उसका रद्द कर रहे हैं। अब उसका कद बहुत छोटा हो गया, बौनिया नूं शौक चढ़ गया ऊंठां दे गल पैण दा। वो कहता यार रद्द तो सारे करते पे सन, कित्थों आ गया कित्थों आ गया। वो सुनने वाला कांपने लग जाता है और फिर दुम मारता कभी इधर कभी इधर कभी इधर कभी इधर। अब मैं क्या नसना हो नस, तू अगे लुगे ते चिड़ियां मारता रहे हैं, हुण कर सामना। वो सामना बेचारा कर ही नहीं सकता है। अल्लाह ने हज़रत शाह साहब को ये कमालात अता फरमाए हैं और आप देखा भी करें, शेयर भी किया करें और लोगों को पता भी चलना चाहिए कि चवड़ चवड़ ही होती है, चवड़ चवड़ ही होती है। ये जो इंटरनेशनल मुतमइन कमीना, तवज्जो नहीं फरमा रहे आप हज़रात, मैं बेबिया नहीं मानता, मैं बड़ी वड्डी चवड़, मैं कहूँ मैं किताबां, मैं क्या किताबां तेरी अम्मी ने लिखियां, किताबां तेरी अम्मी ने लिखियां, किताबां तेरी अम्मी ने लिखियां या साडे बाबियां ने लिखियां। कमाल वाली गल है, किताबां भी बाबियां लिखियां, तेरे प्यो ने कोई लिखी दी गल कर। झूठ साडे गल पा छड्डी जिन्हें एक नवा ही बाप खोल दिता। लेकिन पुत्रा तेरे हौसले वास्ते मैं दस देवां, तेरे तो वड्डा ज़ाकर नालैक बल्कि ज़कर नालैक आया सी, ओ ना रहा पुत्र, ओ तू ते शै ही कोई नहीं, ओ तू ते शै ही कोई नहीं झूठे। मजाक तो अलावा इत्थे बड़े बड़े फितने आए पुत, हुण बेचारा थां लभदा फिरदा जी मैं बड़ा केड़ी खुड़ दे विच। मैं कहा हुण उत्थे नहीं तू जा सकदा, मैं कहा हुण उत्थे नहीं तू जा सकदा, हुण उत्थे नहीं तू जा सकदा। ये मैं तैनूं दस दियां। आप इस बात को जरा समझने की कोशिश फरमाएं। आप बैठे हो, इन्ना काफी है या होर खुराक दे दे? कहता है हम बाबों को नहीं मानते। ओए तोड़े बाबियां नहीं मानते, यानी के तेरा बाबा चिश्ती रसूलुल्लाह वाला आया ना दाढ़ तले हुण नहीं, वो बाबा जी जरा खास हालत में थे ना उस वक्त, उन्होंने टुन सन, उन्हें नहीं ये जरा मरजूबियत अली कैफियत, पागल है। हाँ पागल कह लो, कलंदर कह लो, मरजूब कह लो, तो सीधी तरह को पागलों को मान रहे हो तुसी। हाँ पागल मान ले, हम भी माफ करते हैं, कोई मसला नहीं, पर कायम रहना जो इस गल पे कि वो पागल थे। तो चिश्ती रसूलुल्लाह वाले बाबे को तुम मानते हो? वो कहता है हाँ हम बाबी हैं। तो फिर बोल तेरा कलमा है ये। सबा सनावल में भी चिश्ती रसूलुल्लाह लिखा हुआ है। अच्छा सबा सनावल के अंदर बड़ा जबरदस्त जुमला लिखा हुआ है, पता क्या लिखा हुआ है उसमें? फिर चिश्ती साहब कहने लगे मैं कौन हूं, मैं तो रसूलुल्लाह के कमीने गुलामों में से गुलाम हूं। ठीक है, एक बंदे ने कमेंट्स किया वाकई कमीना गुलाम ही निकला है, एक कमीने वाला ही काम है अपने नाम वाला कल में बनाना, वाकई बड़ी कमीन की हरकत की थी तू, वाकई तू कमीना गुलाम ही है। ठीक है, कमीने वाला ही काम की थी ना अपने नाम का कलमा पढ़ा के। कहता है हम बाबों को नहीं मानते। ओए तोड़े बाबियों नहीं मानते, और हमारे बाबे वो हैं कि आपके बाबों की जरूरत नहीं कि इन बाबों का इनकार करना। हम उन बाबों को मानते हैं जो किताबों को मानते हैं। हमारे बाबे ये हैं इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम। तोड़े बाबे कौन जानता जे? कौन सी किताब आपके किसी बाबे की पढ़ी जा रही है दुनिया में कि उससे दीन का इल्म हासिल कर रहे हो? 8 दिन पूरे का पूरा कुरान के बाद इन किताबों के ऊपर खड़ा हुआ है। हमसे बढ़कर कौन बाबों को मानने वाला है? हम तो आपके बाबों के इनकार की बात कर रहे हैं। तू उस बायजीद का मानने वाला है जिसने कहा सुबहानी सुबहानी मा अअज़म शअनी। कश्फुल मजूब में एक और बाबे ने नकल किया, तज़किरतुल औलिया में भी दूसरे बाबे ने तेरे नकल किया जी सुबहानी मा अअज़म शअनी, तो अल्लाह के बारे में बात की है ना सरकार। तज़किरतुल औलिया में आगे भी लिखा हुआ है कि उनसे किसी ने पूछा, वैसे पूछने वाला भी कितना डंगर सी, इन्होंने मनने वाले सारे डंगर, कि हजरत बताएं कि क़यामत वाले दिन सब लोग किसके झंडे के नीचे होंगे? उन्होंने क्या मेरे झंडे? देखो अंदाजा करो, वो बाजीद कह रहा है कि क़यामत वाले दिन मोहम्मद और तमाम अंबिया मेरे झंडे के नीचे होंगे, नाऊज़ु बिल्लाह। और इसमें भी बात खत्म नहीं हुई, आगे उसने कहा लिवाई आज़म मिन लिवाई मोहम्मद, मेरा झंडा मोहम्मद के झंडे से भी बड़ा होगा, नाऊज़ु बिल्लाह। पहली गल है पूछने वाला भी डंगर, दसने वाला उस तो बड़ा डंगर। बाबे को नहीं मानते जी, बाबे ऐ बाबे तो हुजूर दातागंज बख्श ये अजमेरी ने मुझे हार्ट अटैक हुआ तो वो तशरीफ लाया, अपने हाथ के इशारे से ऐसे खोल दिया उसी वक्त। इन दोनों के लफड़े पे मेरे को क्यों फंसा के रखा है? उठा ले रे बाबा, उठा ले, मेरे को नहीं रे, इन दोनों को उठा ले।
تو یہ ہمارے مشائخ ہیں جو ہماری یہی تو روحانی دستگیری ہے، یہ ہو رہی ہے تو پھر ہمیں تصدیقیں ہو رہی ہیں۔ تو یہ ایک واقعہ تھا کہ میں لاہور میں تھا، تو اٹیک کے بعد بھی وہ چیک کرتے ہیں، وہ 36 گھنٹے کے 48 گھنٹے نے کہا جی آپ رہیں گے۔ تو پھر وہ دیکھا کہ مجھے تکلیف دوبارہ محسوس ہوئی، تو اس تکلیف میں ابھی میں نے کہا یہ تو دوبارہ پھر اٹیک ہونے والا، میں گھر میں تھا کسی کے، تو سیدنا عیسیٰ علیہ السلام اور سیدنا موسیٰ علیہ السلام تشریف لائے تھے اس وقت، تو سیدنا عیسیٰ علیہ السلام اور سیدنا موسیٰ علیہ السلام تشریف لائے تھے اس وقت۔ مست پلان ہے۔ تو وہ جب دونوں انبیاء تشریف لائے تو میں ادب کے لیے جب اٹھنے لگا تو انہوں نے فوراً ہاتھ سے اشارہ کیا، میرا جسم وہیں جام ہو گیا، میں اٹھ ہی نہیں صحیح نہیں سکا۔ تو جب انہوں نے حضرت موسیٰ کلیم اللہ نے میری طرف اشارہ کیا تو میرا پورا وجود روشن ہو گیا۔ بھائی مارو مجھے، مجھے مارو نہیں، یہ مذاق ہو رہا ہے، ایک سیکنڈ۔ اور سیدنا عیسیٰ روح اللہ کو انہوں نے فرمایا کہ یہ دیکھیں، یہ اس کے دل کے نالیوں کے قریب یہ کلاٹ 4-5 ابھی یہ لگے ہوئے ہیں، ان کا تھوڑا سا زور پڑا تو یہ پھر اٹیک بہت بڑا ہوگا، پھر اس کے بعد بھی اٹیک ہو سکتا ہے۔ اتنی ہیرا پھیری۔ تو حضرت سیدنا عیسیٰ روح اللہ نے 3 پھونکیں ماری، मैं नहीं मानता। تو پہلا کلاٹ جو بڑا تھا وہ اسی وقت خون میں شامل ہو کے ختم ہو گیا، پھر دوسرے کلاٹ ماری، پھر 3 پھونکیں ماری، اور مجھے میری ایک دم ایسے میری صحت ٹھیک ہو گئی اور وہ خون میں رواں ہو گئے۔ تو انہوں نے کہا کوئی بات نہیں، ہم آپ فرمایا کہ ہم آپ کو پسند کرتے ہیں کیونکہ آپ کو حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اس لیے تمام انبیاء علیہ السلام ہم آپ کو محبوب رکھتے ہیں اور آپ کی عیادت کرنے کے لیے آئے تھے۔ میں ان کا شکر گزار ہوا کہ مجھے ہسپتال میں نہیں جانا پڑا، اور میں نے کہا شاید اس سے میری ڈیتھ بھی ہو سکتی تھی کیونکہ اتنے بڑے کلاٹ وہ دل کے قریب تھے، تو پہلے مجھے اٹیک ہو گئے یہ ان کا۔ اور یہ اس کلام کو جب میں نے آپ کے گھر سنایا تو وہ میرے بیٹے نے اس کلام کو اس واقعے کو اپنے الفاظ میں یہ کلام کی صورت یہ دی۔ سامو منو ہے آپ کو یہ باب مبارک ہو، ہمارے بابے وہ ہیں جنہوں نے ہمیں اس کا تعارف کروایا جس کی قبر مدینے میں ہے، اور آپ کے بابے وہ ہیں، آپ کے مولوی وہ ہیں کہ جنہوں نے مکہ مدینے کی آوازیں لگائیں، اپنی گاڑیوں میں سواریاں سوار کی، لیکن جا کے بغداد شریف، اجمیر شریف، فلانا شریف، ٹمکانا شریف جا کے اتار دی۔ پھر انہوں نے جن چیزوں کے اوپر لوگوں کو گستاخ کی رٹ لگائی ہوئی تھی، وہ ساری گستاخیاں ان کی اپنے کتابوں میں نکل رہی ہیں۔ تو اسی تو لے کے بیٹھے سو غلام قادیانی دجال نو، میں نے تو آپ کے بھی سارے دجال نکال کے لوگوں کے سامنے رکھ دیے ہیں، اور اس پلیٹ فارم سے جو بندہ آواز بلند کر رہا ہے نا، وہ ایک جملے میں آپ کے سارے اگلے پچھلے بابوں کو فارغ کر رہے ہیں۔ کیا کہہ کے میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں، تیرے بابے تے شاہ ہی کوئی نہیں، جو ڈیوٹیاں لائی ہیں جی بابے دیا، وہ چھڑ دے ڈیوٹیاں لائی ہیں، کدھر مر گئے وہ بابے کہ آج ہزاروں ایکڑ کے اوپر یوٹیوب کی جو ہارڈ ڈسک رکھی ہوئی ہے ان کے اوپر رسول اللہ کے خلاف گستاخانہ ویڈیوز رکھی ہوئی ہیں، بابا کدھر مر گئے؟ نگاہ مار کے کیوں نہیں ڈیلیٹ کرواتے؟ اوے بابا جی کہا کرتے تھے نا جی امت مر جائے، امام مالک فرماندے نے کہ حضور دی گستاخیاں ہو رہی ہیں اور امت زندہ ہے، بدلہ نہیں لیندی۔ امت بعد مرے، پہلے تیرے بابے کیوں نہیں مر جاندے بابیا جنہاں دی ڈیوٹیاں سن؟ غوث کتب ابدال، انہوں نے اپنے نبی کا کلمہ نہیں پڑھا ہوا، وہ کدھر مر گئے جو کل تک اپنے مریدوں کو یوں دیکھ کے تو جلا کے راکھ کر دیتے تھے، آج اتنے بغیرت ہو گئے کہ وہ یوٹیوب سے ویڈیوز نہیں ڈیلیٹ کر سک رہے۔ لے جاؤ اپنے بابے تو، کسی کام میں نہیں نکلے۔ پہلے وہ مرن نا، امت تو بیچاری کچھ کر نہیں سکتی، بابوں کے پاس تو اتنے رائٹس ہیں۔ او بابا لبو جی ڈیوٹی ہے اتنے جتنے ہارڈ ڈسک پہ ہیں اتنے جس غوث کی ڈیوٹی ہے وہ لبو، اس سے میں 295 سیلو آواں گا۔ امت مر جائے، تیرے بابے نہ مر جائے، امت مر جائے۔ امت نو تو تسی مس گائیڈ کیتا ہے، شرک میں ڈبو دیا۔ کہتے تھے ہمیں بھی روحانی اشارہ آ جائے، تو ان کو سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نے خواب میں ان کو آ کر ارشاد فرمایا اور میرا نام بتایا کہ جہاں تم لنگر کھانے جاتے ہو وہ مسعود احمد صدیقی اللہ ثانی سرکار میرا بھی وارث ہے۔ سب فراڈ ہو رہا ہے، اس طریقے سے کچھ بھی نہیں ہوتا۔ میرا خلیفہ ہے، اس کی بیعت کرو۔ او جی لاہوری 1000 سال تو بابا بیٹھے ہے تے پال رہے لوگوں، وہ چھڑ دے، آج چندے بند کر دینا گورنمنٹ، کتے پھرن کے دربارہ ہوتے پڑے۔
ਸਫਾਈ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੋਗਾ, ਬੰਦ ਕਰਾਓ ਚੰਦੇ, ਬਾਬਾ ਪਾਲ ਰਿਹਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਚੰਦੇ ਦੇ ਪਲਦੇ ਨੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਬਾ पाल रहे। शर्म की कोई इंतहा होती है। आप लोग दुश्मन है इस्लाम के, इससे बड़ी क्या दुश्मनी होगी? जो लोगों को कहता है कुरान और सुन्नत जोड़ो, उसको कहते हैं जी ये लोगों को गुमराह कर रहा है, हमारे बुजुर्गों से हटा रहा है। जी बिल्कुल, एलानिया मैं कहता हूं कि मैं आपके बुजुर्गों से आपकी पब्लिक को हटा रहा हूं, इसलिए नहीं कि अपने साथ जोड़ूं, क्योंकि ना तो मेरी कोई चंदा बुक, ना मेरा कोई मदरसा, हाँ ना मेरी कोई मस्जिद, चंदे आपको दे, नमाजें आपके पीछे पढ़े। हम तोड़ रहे इसलिए नहीं है, आपके बुजुर्ग ऐसे इसलिए तोड़ते थे कि किसी से तोड़ के अपने साथ जोड़े। असल में ना इन्होंने यही जुर्म किया, ये समझते हैं दूसरे भी यही कुछ करते हैं। बंदा खुद चोर है ना, दूसरे को ही समझता है। ये आप सही कह रहे हैं, ये ऐसे ही होता रहा। लेकिन आज जो शख्स आप पे अल्लाह ताला ने मुसल्लत किया है ना, ये शख्स आपके बुजुर्गों से तोड़ के अपने साथ नहीं जोड़ रहा, ये उसके साथ जोड़ रहा है जिसकी कब्र मदीने में, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।